बच्चियां जिन्होंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है, सरवत हुसैन, सना इरफान हुसैन, किसा जहरा, डॉक्टर ऑफ हसन रजा, विलायत फातिमा, डॉक्टर ऑफ सरकार मेहदी। और इंटरमीडिएट में फर्स्ट से सेकंड थर्ड पोजीशन जिन्होंने हासिल की है, वजाहत जहरा, डॉक्टर ऑफ सैयद जाफ़र और सैयद सादिक मेहदी, सना फजीलत मेहदी, और मशकूर अली नकवी, सना अर्शी हाशिम नकवी। इन सब से और इनके गार्जियन से गुजारिश है कि हमारे दाएं जानिब कुर्सियों पे और सोफे पे ये लोग आ जाएं, इसलिए कि इनके इनामात देने का मरहला जल्दी आ जाएगा। आप सबसे गुजारिश है कि नजर मौला और लंगर में भी शामिल होते रहें। क्या हमारे को तो लारा तकरीर आपने अखलाकियात के हवाले से की, और कोई गोशा दुनिया के तमाम मौजूदात और मसाइल, बल्कि जो असली रिलेवेंस है वो भी आपने पेश कर दिया। और आपने ये भी कहा कि जो लोग इस्लाम दुश्मन हैं वो भी इस्लाम दुश्मनी में मुत्तफिक हो जाते हैं, मुत्तहिद हो जाते हैं, मगर आज उन्होंने कम से कम परमाणु बम तो बना दिया। वो उम्मत जो 1500 से लड़ने के अलावा कुछ नहीं जानती, वो कम से कम एक रिवाल्वर ही ईजाद कर लेती। आखिर ये कौन सा मसला है कि आप जो कर रहे हैं वो भी ईजाद करना नहीं जानते? ये बहुत बड़ी बात है। हम सलाम करते हैं हिंदुस्तान के उन हिंदुओं को कि मैं हिंदुस्तान जिस वक्त बना, हमारे पहले वज़ीर आज़म ने आशूर की छुट्टी पे जब मुसलमानों ने ऑब्जेक्शन किया कि आशूर की छुट्टी की क्या ज़रूरत, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था ये आशूर की छुट्टी मुसलमानों को नहीं दी जाती, इमाम हुसैन के उस भरोसे के नाम दी जाती है जो उन्होंने भारत पर कायम करके कहा था मुझे हिंदुस्तान की तरफ जाने दो। मैं किसी भी पार्टी का आदमी नहीं हूँ, मगर मौजूदा वज़ीर आज़म हमारे इस बार मुहर्रम की मजलिसों में शरीक हुए हैं। शायद इस्लामी ममालिक के बहुत से वज़ीर आज़मों को यह तौफीक नहीं हुई है। हम उस भारत को सलाम करते हैं, उस हिंदुस्तान को सलाम करते हैं। और अब स्वामी सारंग जी भी आ चुके हैं, संजय मिश्रा शौक भी आ चुके हैं। हम इनके स्टेज पे होते हैं तो ये कितना ख्याल रखते हैं कि अगर ये हमारे यहाँ आए तो हम इनका ख्याल रखें। आज ये 2 लोग हैं जो स्वामी की हैसियत से या पंडित जी की हैसियत से हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं चाहूँगा माइक पे भी इनका वक्त का गला न घोटा जाए, इनका हक दिया जाए, मगर यही पूरे भारत से उम्मीद है कि जहाँ जहाँ माइनॉरिटी है उनका हक पहले दे दिया जाए तो कोई मसला नहीं होगा। आइए मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ अनवर गुलाम आने सैयदा ज़ैनब के, जिसके साथ आप दिल्ली से अभी अभी तशरीफ लेके आए हैं। ये अंजुमन हर साल सीरिया जाती है। इन हालात में भी हमारा एक नुमाइंदा वहाँ हर साल गया है, और उस वक्त जिस साल हम लोग कम से कम 200 लोग अदादारी करने के लिए गए हैं, वहाँ के एम्बेसडर को उन मुसलमानों ने जो कलमा पढ़ते हैं उन्होंने थ्रेट दी थी, धमकी दी थी कि अगर इंडिया का वीज़ा इशू हो गया तो हम ना आपकी एम्बेसी छोड़ेंगे और ना तो हम रौजा छोड़ेंगे, ब्लास्ट कर देंगे। और जब हमने अदादारी कर ली तो शाम को एम्बेसी से हमारे पास फोन आता है कि हमारा काउंसलर जनरल आपके पास आएगा और मजलिस होगी। और वहाँ पर उसने आके बताया मैं आज सजदा शुक्र करने के लिए आया हूँ। एक हमारा राजस्थान का ऐसा जियाला हिंदू कि आपने बीवी के दयार में इमाम हुसैन का मातम करा लिया। सलाम हो इन हिंदुओं पे कि जो शायद इमाम हुसैन के किरदार की ये वो खुसूसियत है जो अरब के मुसलमानों के पास नहीं, हिंदुस्तान के हिंदुओं के पास है, जितनी मोहब्बत इमाम हुसैन से ये करते हैं। आइए 4 मिसरों के साथ मैं संजय मिश्रा शौक साहब को आवाज़ दूंगा, जो बेहतरीन शायर हैं, रुबाई के शायर हैं, सलाम के शायर हैं, गज़ल में भी करबला कहते हैं। मैं उनको आवाज़ देता हूँ। पराए देश में भी अपनी सी खून ढूंढ लेते हैं, अली वाले अली वालों की खुशबू ढूंढ लेते हैं। मुसलमानों की आंखों को नजर फिर क्यों नहीं आते, फजाइल तो मेरे मौला के हिंदू ढूंढ लेते हैं। तशरीफ ला रहे हैं जनाब संजय मिश्रा शौक साहब, स्वामी सारंग की मौजूदगी में, उलमाए कराम की मौजूदगी में, बेहतरीन तकारीर के साथ बेहतरीन शायरी भी आप समाज फरमाएं। कलाम वो पढ़ेंगे, नारा हम सब लगाएं, सलवात हम सब पढ़ें। नारे हैदरी, नारे सलावत। अर्ज़ करता हूँ जिनके नाम की महफिल है उन्हीं से बात शुरू करता हूँ। दीने खुदा के हादियो रहबर हुसैन हैं, दीने खुदा के हादियो रहबर, दीने खुदा के हादियो रहबर हुसैन हैं। कितने हसीन कितने मुनव्वर हुसैन हैं। वाह वाह। दीने खुदा के हादियो रहबर हुसैन हैं, कितने हसीन कितने मुनव्वर हुसैन हैं। आंखों में रोशनी हो तो खुद देख लीजिए, कतरा है कायनात समंदर हुसैन है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह।
دین خدا کے ہادی و رہبر حسین ہیں، دین خدا کے ہادی و رہبر حسین ہیں، کتنے حسین کتنے منور حسین ہیں، آنکھوں میں روشنی ہو تو خود دیکھ لیجئے، قطرہ ہے کائنات سمندر حسین ہیں۔ عرض کرتا ہوں کہ زندگی گزرے گی میری، حضرت مولانا شبیر علی واسی صاحب تشریف لا رہے ہیں، ان کا استقبال کرتے ہیں اور مائک پہ آپ سے مخاطب ہیں عزت مآب جناب سنجے مشرا شوق صاحب، آپ نے ان کا ایک خطہ سماعت کیا، وہ اپنا اور مزید کلام پیش کریں، بآواز بلند آ رہے صلوات۔ جی، زندگی گزرے گی میری چین سے آرام سے، زندگی گزرے گی میری چین سے آرام سے، میں بہت محفوظ ہوں اب گردش ایام سے، زندگی گزرے گی میری چین سے آرام سے، میں بہت محفوظ ہوں اب گردش ایام سے، مشکلیں کیا آئیں گی اے شوق اب میری طرف، مشکلوں کا دم نکلتا ہے علی کے نام سے۔ زندگی گزرے گی میری چین سے آرام سے، زندگی گزرے گی میری چین سے آرام سے، میں بہت محفوظ ہوں اب گردش ایام سے، مشکلیں کیا آئیں گی اے شوق اب میری طرف، مشکلوں کا دم نکلتا ہے علی کے نام سے۔ شکریہ۔ خود بخود جھکتی ہے پیشانی ہر ایک انسان کی، خود بخود جھکتی ہے پیشانی ہر ایک انسان کی، محترم ہے کس قدر نقش قدم عباس کا، خود بخود جھکتی ہے پیشانی ہر ایک انسان کی، محترم ہے کس قدر نقش قدم عباس کا، چھو نہیں سکتی ہمیں اے شوق دھوپ عالم کی، ہے ہمارے ہاتھ میں جب تک قلم عباس کا۔ خود بخود جھکتی ہے پیشانی ہر ایک انسان کی، محترم ہے کس قدر نقش قدم عباس کا، چھو نہیں سکتی ہمیں اے شوق دھوپ عالم کی، ہے ہمارے ہاتھ میں جب تک قلم عباس کا۔ چند رباعیات پیش کر رہا ہوں، لہذا کیجیے کہ داخل نہیں ہو پاؤ گے اندازے سے، داخل نہیں ہو پاؤ گے اندازے سے، سیکھو یہ سبق ظلم کے خمیازے سے، داخل نہیں ہو پاؤ گے اندازے سے، سیکھو یہ سبق ظلم کے خمیازے سے، میں علم کا ہوں شہر علی جس کا باب، آنا ہے تو آؤ اسی دروازے سے۔ داخل نہیں ہو پاؤ گے اندازے سے، داخل نہیں ہو پاؤ گے اندازے سے، سیکھو یہ سبق ظلم کے خمیازے سے، داخل نہیں ہو پاؤ گے اندازے سے، سیکھو یہ سبق ظلم کے خمیازے سے، میں علم کا ہوں شہر علی جس کا باب، آنا ہے تو آؤ اسی دروازے سے۔ عرض کرتا ہوں آنا ہے تو آؤ اسی دروازے سے، پھیلے ہوئے ساگر کو بھی قطرہ کر لے، پھیلے ہوئے ساگر کو بھی قطرہ کر لے، ہمت ہے کسی میں کوئی ایسا کر لے، پھیلے ہوئے ساگر کو بھی قطرہ کر لے، ہمت ہے کسی میں کوئی ایسا کر لے، مولا کے سوا کون ہے جو مقتل میں زخموں کے مسلح پر بھی سجدہ کر لے۔ پھیلے ہوئے ساگر کو بھی قطرہ کر لے، پھیلے ہوئے ساگر کو بھی قطرہ کر لے، پھیلے ہوئے ساگر کو بھی قطرہ کر لے، ہمت ہے کسی میں کوئی ایسا کر لے، مولا کے سوا کون ہے جو مقتل میں زخموں کے مسلح پر بھی سجدہ کر لے۔ شکریہ۔ ہر دشمن اسلام کی شامت آئی، ہر دشمن اسلام کی شامت آئی، چہرے پر دشمن کے ندامت آئی،
ہر دشمن اسلام کی شامت آئی، چہرے پر دشمن کی ندامت آئی۔ مقتل میں جو شبیر نے آگے بڑھ کر تلوار اٹھا لی تو قیامت آئی۔ مقتل میں جو شبیر نے آگے بڑھ کر تلوار اٹھا لی تو قیامت آئی۔ وہ جس وقت تھی مصروف خطابت زینب، جس وقت تھی مصروف خطابت زینب، اوڑھے تھیں چادر بلاغت زینب، جس وقت تھی مصروف خطابت زینب، اوڑھے تھیں چادر بلاغت زینب، اوڑھے تھیں چادر بلاغت زینب۔ وہ الفاظ کے شولوں سے جھلستا تھا یزید، لگتا تھا کہ ڈھائیں گی قیامت زینب۔ الفاظ کے شولوں سے جھلستا تھا یزید، لگتا تھا کہ ڈھائیں گی قیامت زینب۔ عرض کرتا ہوں کہ باطل کے پیمبر تھے میاں شام کے شاہ، سنیے گا، باطل کے پیمبر تھے میاں شام کے شاہ، حاصل نہ ہوئی ان کو شہیدی کی پناہ۔ باطل کے پیمبر تھے میاں شام کے شاہ، باطل کے پیمبر تھے میاں شام کے شاہ، حاصل نہ ہوئی ان کو شہیدی کی پناہ۔ کرتوت ہیں ایسے کہ پڑھا جائے کیا، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ باطل کے پیمبر تھے میاں شام کے شاہ، باطل کے پیمبر تھے میاں شام کے شاہ، حاصل نہ ہوئی ان کو شہیدی کی پناہ۔ کرتوت ہیں ایسے کہ پڑھا جائے کیا، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ وہ ہر جرم و تشدد کی فضا شل کر دے، ہر جرم و تشدد کی فضا شل کر دے، جتنے بھی مسائل ہیں انہیں حل کر دے۔ ہر جرم و تشدد کی فضا شل کر دے، جتنے بھی مصائب ہیں انہیں حل کر دے۔ اللہ غنی حق کے تحفظ کے لیے ہر دشمن شبیر کو پاگل کر دے۔ اللہ غنی حق کے تحفظ کے لیے، بہت شکریہ، کہ ہر جرم و تشدد کی فضا شل کر دے، ہر ظلم و تشدد کی فضا شل کر دے، جتنے بھی مسائل ہیں انہیں حل کر دے۔ اللہ غنی حق کے تحفظ کے لیے ہر دشمن شبیر کو پاگل کر دے۔ ہر چیز سے خوشبو وفا آتی ہے، ہر چیز سے خوشبو وفا آتی ہے، باطل کے سسکنے کی صدا آتی ہے۔ ہر چیز سے خوشبو وفا آتی ہے، باطل کے سسکنے کی صدا آتی ہے۔ سجاد کی مدحت جو میں کرتا ہوں شوق، عباس کے پرچم کی ہوا آتی ہے۔ سجاد کی مدحت جو میں کرتا ہوں شوق، عباس کے پرچم کی ہوا آتی ہے۔ پیش کر رہا ہوں کہ معیار صداقت کے اجالے ہیں حسین، معیار صداقت کے اجالے ہیں حسین، انکار کی لذت کو سنبھالے ہیں حسین۔ معیار صداقت کے اجالے ہیں حسین، انکار کی لذت کو سنبھالے ہیں حسین۔ بس حق کے تحفظ کے لیے دنیا میں باطل کی جڑیں کاٹنے والے ہیں حسین۔ بس حق کے تحفظ کے لیے دنیا میں باطل کی جڑیں کاٹنے والے ہیں حسین۔ اور یہ بھی روائی سماعت فرمائیں کہ دنیا کو اندھیروں سے نکالا جس نے، دنیا کو اندھیروں سے نکالا جس نے، گودی میں اجالے کو سنبھالا جس نے۔ دنیا کو اندھیروں سے نکالا جس نے، گودی میں اجالے کو سنبھالا جس نے، کہتے ہیں اسے ہم ابو طالب شوق، پیغمبر اسلام کو پالا جس نے۔ دنیا کو اندھیروں سے نکالا جس نے۔
دنیا کو اندھیروں سے نکالا جس نے، دنیا کو اندھیروں سے نکالا جس نے، گودی میں اجالے کو سنبھالا جس نے، کہتے ہیں اسے ہم ابو طالب بے شوق، پیغمبر اسلام کو پالا جس نے۔ ایک سلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں کہ ہر نفس ہم کو غم سبت پیمبر چاہیے، ہر نفس ہم کو غم سبت پیمبر چاہیے، تشنا لب رہتے ہیں ہم کو سمندر چاہیے۔ ہر نفس ہم کو غم سبت پیمبر چاہیے، تشنا لب رہتے ہیں ہم کو سمندر چاہیے، اور اپنے قدموں میں مجھے دے دیجئے تھوڑی جگہ، اپنے قدموں میں مجھے دے دیجئے تھوڑی جگہ، میرے مولا مجھ کو بھی حر کا مقدر چاہیے۔ اپنے قدموں میں مجھے دے دیجئے تھوڑی جگہ، میرے مولا مجھ کو بھی حر کا مقدر چاہیے۔ میں حسینی ہوں مجھے پہچانتا ہے سارا شہر، میں حسینی ہوں مجھے پہچانتا ہے سارا شہر، قاتلوں بولو تمہیں کس دن میرا سر چاہیے۔ میں حسینی ہوں، میں حسینی ہوں، میں حسینی ہوں مجھے پہچانتا ہے سارا شہر، قاتلوں بولو تمہیں کس دن میرا سر چاہیے۔ میں حسینی ہوں مجھے پہچانتا ہے سارا شہر، قاتلوں بولو تمہیں کس دن میرا سر چاہیے۔ اس دستے مرسل سے علم لے کر علی نے یہ کہا، دستے مرسل سے علم لے کر علی نے یہ کہا، میری دونوں انگلیوں کو باب خیبر چاہیے۔ دستے مرسل سے علم لے کر علی نے یہ کہا، میری دونوں انگلیوں کو باب خیبر چاہیے۔ وہ آج بھی انسانیت کی رہنمائی کے لیے، آج بھی انسانیت کی رہنمائی کے لیے سید سجاد جیسا ہم کو رہبر چاہیے۔ آج بھی انسانیت کی رہنمائی کے لیے سید سجاد جیسا ہم کو رہبر چاہیے۔ میں حسینی ہوں مجھے پہچانتا ہے سارا شہر، قاتلوں بولو تمہیں کس دن میرا سر چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ سبحان اللہ۔ مومنین سے گزارش ہے کہ حسینی لنگر میں ضرور شامل ہوں، نظر کا باضابطہ طور پہ اہتمام کیا گیا ہے، اور ہم کو کربلا سے جو سبق ملے، مگر ایک درس شوق صاحب سے خود ملا۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، آپ کی زبان، آپ کا لہجہ، آپ کی تہذیب، آپ کا تلفظ، آپ کی شان، اور یہ نہیں عروض پہ جس طریقے سے آپ کی گرفت ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ حسینی فضاؤں کا تربیت یافتہ شاعر آپ سے مخاطب ہے۔ بہت اچھی شاعری آپ نے سماعت کی، اور اب آئیے حضرات، بس مولانا قمر غازی صاحب ہمارے موجودہ عصری مسائل پر، موضوعات پر جس طریقے سے گفتگو کرتے ہیں، اور آپ کا بھی یہ سمجھ لیجیے کہ تھوڑی سی ترتیب میں نے یوں بدلی تھی کہ ایک ہی موضوع پہ مسلسل دو مقرر رہا ہوں، آپ کا بھی موضوع وہی ہے، اور آپ ہی کی محبت میں نے یہ جملہ کہا تھا کہ امام حسین کا قیام اور خواتین کا کردار، اس موضوع پہ آپ گفتگو فرمائیں گے۔ میں 4 مصرے جناب امیر انصاری حسن پوری مرحوم کے پڑھتا ہوں۔ مانا کہ تخت شام پہ بیٹھا ہے تو مگر، فقیر شام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے شاعر کہتا ہے، مانا کہ تخت شام پہ بیٹھا ہے تو مگر، ایمان کی سرحدوں پہ تیرا راج تو نہیں، بے پردگی سے عظمت زینب نہیں گھٹی، کعبہ غلاف کعبہ کا محتاج تو نہیں۔ آئیے ان مصروں کے سائے میں گزارش کروں گا حجت الاسلام والمسلمین مولانا قمر غازی مظفر نگر سے آپ کا تعلق اور امام حسین کے قیام میں خواتین کربلا کا کردار۔ بآواز بلند نعرہ صلوات سے آپ استقبال۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین وبہ نستعین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین، ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین، اما بعد۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الکریم،
بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. علماء کرام، میرے محترم سامعین، بہرحال تقریباً پوری رات بیدار رہا، صبح سے اب تک آپ کی خدمت میں اسٹیج پر موجود رہا. مسلسل جاگنے کی وجہ سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میری آواز تقریباً ختم ہو چکی ہے. ایک سب سے بڑی ریکویسٹ، پولائٹ ریکویسٹ ناظم صاحب سے، یہ اسلام نے جو سب سے زیادہ پابند ہمیں بنایا ہے وہ وقت کا بنایا ہے. انسان کے لیے سب سے بڑی چیز، سب سے قیمتی چیز وقت ہے. لہٰذا مؤدبانہ گزارش ہے کہ جب آپ کسی کو دعوت سخن دیں، ساتھ ساتھ اس کا وقت بھی معین فرمائیں کہ آپ کو 20 منٹ میں، 25 منٹ میں، 30 منٹ میں اپنی بات کو تمام کرنا ہے. ہوتا کیا ہے کہ ایک خطیب 40 منٹ، 45 منٹ، 50 منٹ بولتا ہے، دوسرے کے لیے پھر آخر میں 10 منٹ یا 5 منٹ بچتے ہیں. لہٰذا یہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے. مجھے منتظمین نے بتا دیا ہے کہ ہر مقرر کو ہم نے آدھا گھنٹہ کا وقت دیا ہے، یہ پہلے سے ہے. تو بہت سی باتیں ہیں اگر آپ مقاصد نے جب پہلے سے بیان کرنی چاہیے اور وہ چیزیں پھر وہاں کہنے سے مقرر کے ساتھ ہوتے ادب ذرا سامانے ہوتا ہے. مجھے معلوم نہیں ہے، آدھا گھنٹے کا میں بھی ایک مقرر ہوں، مجھے نہیں معلوم اب تک، معاف کیجیے گا. نہیں، یہ بیان میرے بزرگ ہیں. بہرحال یہ میں اس لیے حسینی فیڈریشن سے ایک ریکویسٹ نہیں کی، چونکہ ناظم آپ ہیں، آپ نظام دے رہے ہیں، لہٰذا آپ کی ریسپانسبلٹی، آپ میرے لیے محترم ہیں اور ایک باقاعدہ پورے ورلڈ میں اردو ادب میں انہوں نے کام کیا ہے اور ایک شناختہ شخصیت کے مالک ہیں. بہرحال بہت ہی اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت میں اپنے موضوع کے اوپر چند الفاظ، چند جملے، چند معروضات پیش کروں گا. خالق کائنات کی اس وسیع و عریض کائنات میں انسان ایک عظیم مخلوق ہے. اس کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بے پناہ علمی ارتقاء کے باوجود آج تک یہ انسان بذات خود ناشناختہ ہے. ایک صلوات ارشاد فرمایا حضرت. آئے ندی میں آواز بلند آ رہے سلوات. کے لیے بڑا نازک مرحلہ ہوتا ہے. ظاہر سی بات ہے، آدھا مجمع غالباً لنگر حسینی میں جا چکا ہے. بہرحال تھوڑا سا ایک انسان جو ہے جب ایک تیاری کر کے آتا ہے کسی موضوع کے اوپر اور جب تھوڑی سی مشکلات پیدا ہوتی ہیں تو بہرحال ایک ذہنی انسان کے اندر ایسا خلفشار پیدا ہوتا ہے کہ کس چیز کو بیان کیا جائے، کس کو روک لیا جائے، کس چیز کو مقدم کیا جائے، کس کو مؤخر کیا جائے. جو ترتیب ہوتی ہے وہ دشوار فیصلہ ہو جاتا ہے. خدا آپ کو لا الہ الا اللہ، شکریہ، خدا سلامت رکھے آپ کو یا اللہ. ایک صلوات پڑھیں بآواز بلند حضرت. یہ ایسی مخلوق ہے جس کو خلق کرنے کے بعد خود اللہ نے ناز فرمایا ہے اور فقری انداز میں بیان کیا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ نے اس حسین و جمیل مخلوق کو دو صنفوں میں تقسیم فرمایا، ایک مرد اور دوسرے زن. یہ پورا کاروان حیات انہی دونوں کی مشترکہ کاوشوں سے رواں دواں ہے. اس گلشن حیات کی دانائیاں انہی دونوں کی مرہون منت ہے. بے شک انسانی تاریخ کا وہ کون سا پہلو ہے جو خواتین کی شرکت کے بغیر پورا ہوتا؟ انسانی تاریخ کا وہ کون سا انقلاب ہے جو خواتین کی شرکت کے بغیر
समरा बख्श साबित हुआ हो। हर जगह पर हमें ख़वातीन नज़र आती हैं। इसी तरीके से क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में भी ख़वातीन का अहम किरदार है। करबला के मैदान में ख़वातीन की मौजूदगी कोई इत्तफ़ाक़ी अम्र नहीं है, बल्कि ये वक्त के मासूम इमाम की हकीमाना मनसूबा बंदी का नतीजा है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी इस तहरीक में, अपने इस क़याम में ख़वातीन को जगह दी। क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में ख़वातीन के किरदार को हम दो हिस्सों में बयान कर सकते हैं। ख़वातीन का किरदार शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से पहले और ख़वातीन का किरदार शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद। मेरे मोहतरम मौलाना गुलाम हुसैन साहब अल्लोरी ने एक पहलू की तरफ इशारा किया, मैं उसके डीप में नहीं जाऊंगा, इशारा करके दूसरे पहलू की तरफ आऊंगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत से पहले ख़वातीन का सबसे अहम किरदार ये रहा कि उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तहरीक को कामयाब बनाने के लिए मर्दों के अंदर जज्बे शहादत पैदा किया। कूफे में देखिए तो हमें जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर की ज़ौजा नजर आती है। जनाब हानिया नजर आती हैं। करबला के मैदान में पहुंचते हैं तो तमाम ख़वातीन जो वहां मौजूद थी वो अपने से रिलेटेड तमाम अफराद को एक ही तलकीन करती हुई नजर आती है। देखिए, हुसैन और हुसैन के मिशन से खबरदार रहिए। आगे बढ़ाया, कुर्बानियां पेश की गई। अब उसके बाद दूसरा किरदार है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद ख़वातीन के किरदार को हम इस अंदाज में बयान कर सकते हैं। पहला किरदार नैयर भाई, तहफ़्फ़ुज़े इमाम। पहला किरदार है तहफ़्फ़ुज़े इमाम। ख़वातीन ने किस तरीके से तहफ़्फ़ुज़े इमाम किया है अंदाजा लगाएंगे। जब ख़याम ताराज हो रहे हैं, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम बिस्तर अलालत पर हैं। क्या मरबूत बयान है, वाह वाह। शेम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को देखता, पूछता ये कौन है? कहा ये हुसैन के बेटे अली। उस मौके पर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा आगे बढ़ती हैं और आगे बढ़ने के बाद जनाब सैयद सज्जाद की गर्दन पर अपनी गर्दन को रख देती हैं। शेम, इसको कत्ल करने से पहले तुझे मुझे कत्ल करना होगा। वहां पर बचाया। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की हिफाजत की। दूसरा जो अहम मरहला है तहफ़्फ़ुज़ इमाम के साथ साथ, वो है तारुफ़े इमाम। करबला के मैदान में यजीदी फौज हुसैन अलैहिस्सलाम के सरोतन में जुदाई करने के बाद यह ऐलान कर रही थी कि आज हमने पंजतन पाक का खात्मा कर दिया, इमामत खत्म हो गई। जनाब ज़ैनब उलिया मकाम ने उसी असना पूरी कायनात के सामने इमामत का तारुफ कराया कि देखो एक इमाम गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि यह सिलसिला इमामत खत्म हो गया है, बल्कि हकीकत यह है कि दूसरा इमाम मौजूद है। बेटा तुम इमाम वक्त हो, हमें बताइए कि हम खेमों में जलकर मर जाएं या मकना और चादर बाहर निकल आए। और उसके बाद यही नहीं, बल्कि जलते हुए खेमों के दरमियान से अपनी पीठ पर लाद करके सिरे सज्जाद को बाहर निकाला। सिर्फ सिरे सज्जाद को बाहर नहीं निकाला, बल्कि वक्त के इमाम को शोलों से लेकर के बाहर आई और दुनिया को बताया कि देखो ये इमाम अभी जिंदा है।
میں کہوں گا میرے دوستو عزیزو، غدیر کے میدان میں منافقین کے مجمع میں دونوں ہاتھوں پر بلند کر کے علی کو امام کی حیثیت سے پہچانوانا آسان ہے، لیکن کربلا کے میدان میں دیکھتے ہوئے شوروں کے درمیان امامت کا تعارف کرانا یہ زینب علیہ مقام کا واہ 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 واہ، سبحان اللہ، کس طریقے سے آپ نے امامت کا تعارف کرایا۔ اس کے بعد جو تیسرا کردار ہمیں نظر آتا ہے خواتین کا، وہ ہے ابلاغ مقصد حسینی۔ کس طریقے سے امام حسین علیہ السلام کے مقصد کو پہنچایا۔ کربلا کا شہداء کا خون شط الفرات میں گم ہو جاتا اگر یہ عظیم خواتین موجود نہ ہوتی۔ یہ جو عظیم خواتین ہیں جنہوں نے یہ قربانی دنیا کے سامنے پیش کی ہے، اندازہ لگائیں گے آپ ان عظیم خواتین کا کردار کربلا کے میدان میں اپنے سروں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء سے کسی بھی طریقے سے کم نہیں ہے۔ انہوں نے ایک اہم کارنامہ انجام دیا، انہوں نے بتایا ہے کہ مقصد حسین کیا ہے، حسین نے اتنی عظیم قربانی کس لیے دی ہے، اور اس کام کو خواتین نے بخوبی انجام دیا ہے۔ ایک ظالم انسان کا جو کردار ہوتا ہے وہ ابن زیاد نے وہاں پر پیش کیا، کہتا ہے کہ خدا کا شکر ہے کہ اس نے تمہیں رسوا کیا، تمہارے دعووں کو جھوٹا ثابت کیا۔ جب یہ سنا تو شہزادی کونین نے پھر ایک کردار پیش کیا۔ اب تک جو زینب بیٹھی ہوئی تھی اب ان میں مقام پر بلند ہوتی، اور بلند ہونے کے بعد فرماتی ہے رسوا ذلیل فاسق و فاجر ہوتا ہے، جھوٹ بد کردار بولتا ہے، اور وہ ہم نہیں ہے، ہمارا مخالف ہے۔ ابن زیاد نے مجمع کس لیے جمع کیا تھا؟ اپنی شان و شوکت دکھانے کے لیے، اپنی جاہ و جبروت کو ظاہر کرنے کے لیے، لیکن زینب کبریٰ نے وہ کراری ضرب لگائی کہ ابن زیاد بل بلا کر کے رہ گیا تیش میں، لیکن کچھ کر نہیں سکتا۔ زینب کبریٰ اپنا کام کر گئی۔ ایک ہی وقت میں جناب زینب کبریٰ نے فاسق بھی قرار دیا ہے، جھوٹا بھی قرار دیا ہے، بے دین بھی قرار دیا ہے، اور اہل بیت کا مخالف بھی قرار دیا۔ سلسلہ آگے بڑھتا، یہی خواتین اسیری کی حالت میں یزید کے دربار میں پہنچتی ہے۔ یزید تخت نشین ہے، سر حسین یزید کے سامنے رکھا ہوا، اپنی فضیلت ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ تمام دنیا کے سفیر اس کے دربار میں موجود ہیں۔ یہاں پر جناب زینب نے بتایا کہ خواتین کو کس طریقے سے دین کی بقا کے لیے کام کرنا چاہیے، اور کس طریقے سے شجاعانہ انداز میں آگے بڑھ کر ظالم سے گفتگو کرنا چاہیے۔ فرمایا یزید، یہ وقت کی مجبوری ہے کہ میں تجھ سے ہم کلام ہو رہی ہوں، ورنہ میری نظروں میں تیری کوئی وقت نہیں ہے، تو اس قابل نہیں ہے کہ تجھے منہ لگایا جائے۔ اور اس کے بعد ایک جملہ کہا، یا ابن الطلقاء، اے آزاد کردہ غلام کے بیٹے۔ یہ ایک ایسا جملہ تھا جس نے یزید کو اندر تک کھلا کر کے رکھ دیا۔ یزید حاکم بنا ہوا تھا، تمام دنیا کے سفیر موجود تھے، اور امیر المومنین کی شجاع بیٹی نے کیا فرمایا، یا ابن الطلقاء، اے آزاد کردہ غلام کے بیٹے۔
یعنی پوری دنیا کے سفیروں کے سامنے شہزادی کونین نے بتایا کہ جو تخت پر حاکم بنا بیٹھا ہے اس کی حقیقت یہ ہے کہ ایک روز میرے جد نے اس کے جد کو غلام بنا کر کے آزاد کیا تھا، وہ وقت ہمارا تھا، یہ وقت اس کا ہے۔ جب ہم نے ان کو اسیر بنایا تھا تو ہم نے ان کے گھر کی عورتوں کو دربدر نہیں پھرایا تھا، ہم نے ان کی توہین نہیں کی تھی، ہم نے ان کے سروں سے چادریں نہیں چھینی تھی۔ آج یہ حاکم بنا ہے تو اس نے رسول کی بیٹیوں کو دربدر پھرایا، اور اس کے بعد فرماتی ہے کہ تجھ سے امید کی کیا جا سکتی ہے۔ وہ افراد جنہوں نے شہداء کے کلیجوں کو چبایا ہو، جن کے دم سے ہمارے خون کی بو آ رہی ہو، ان سے کیا امید کی جا سکتی ہے؟ وہ کس چیز کو روا رکھ سکتے ہیں؟ اس طریقے سے ذلیل و خوار کیا ہے یزید کو بھرے دربار میں۔ دوستو، اپنے گھر بلا کر کسی کو ذلیل کرنا اور بات ہے، دشمن کے گھر میں گھس کر اس کو ذلیل کرنا یہ زینب کبریٰ کا کام ہے۔ یہ کردار ادا کیا ہے زینب کبریٰ نے۔ زینب کبریٰ اور جو دوسری خواتین ہیں سب کا ایک مشن ہے۔ اس کے بعد تعارف کرایا ہے، تیسرا کردار قاتل و مقتول کا تعارف۔ شہزادی کا خطبہ دیکھیے، شہزادی اپنے اس خطبے میں فرماتی ہے کہ تعجب کا مقام ہے کہ حزب اللہ کے پاکیزہ نفسوں کو حزب الشیطان کے آزاد کردہ غلام کی اولاد نے قتل کر دیا۔ اب اس جملے کی گہرائی میں جتنا زیادہ اتریے اتنی زیادہ کربلا سمجھ میں آتی رہے گی۔ شہزادی نے اعلان فرمایا کہ کربلا میں دو گروہ تھے، دو حزب تھے، ایک حزب اللہ، ایک حزب الشیطان۔ ایک گروہ وہ جس نے قتل کیا، ایک گروہ وہ جو قتل ہوا۔ شہزادی نے فرمایا کہ حزب اللہ کے پاکیزہ نفوس کو حزب الشیطان کے لوگوں نے قتل کر دیا۔ شہزادی اعلان کر رہی ہے کہ جو تو نے حکومت حاصل کی ہے، جو تو تخت پر بیٹھا ہوا ہے، یہ اپنے آپ میں غرور نہ کر، تیرا حزب حزب شیطان ہے، ہمارا حزب حزب اللہ ہے۔ اور یاد رکھ، قرآن کا دعویٰ ہے کہ حزب اللہ ہی ہمیشہ کامیاب ہونے والا ہے۔ شہزادی کونین نے یزید کے دربار میں کھڑے ہو کر کے یزیدیت کی بنیادیں ہلائی ہیں۔ یزیدیت کی بنیادیں اس طریقے سے ہلائی کہ یزید کو احساس ہی نہیں ہوا کہ تیری حکومت ختم ہو چکی ہے، یزیدیت مٹ چکی ہے۔ زینب نے اس کو اسی دربار میں دفن کر دیا ہے۔ احساس جب ہوا جب چند سال کے بعد اسی دربار میں کھڑے ہو کر کے یزید کے بیٹے نے تخت کو ٹھکرا دیا اور ایک جملہ کہا، نہ یہ میرا حق ہے، نہ میرے باپ کا حق تھا، نہ میرے دادا کا حق تھا، میرے دادا نے بھی سب کو غصب کیا تھا، میرے باپ نے بھی غصب کیا تھا، اس کا اصلی حقدار مدینے میں حسین کا بیٹا سجاد ہے۔ جب یزید کے بیٹے کی آواز سامنے آئی تب دنیا کو معلوم ہوا کہ زینب علیہ مقام نے دربار یزید میں کھڑے ہو کر کے کتنا اہم کردار ادا کیا تھا۔ یہ پوری تحریک خواتین شانہ بشانہ نظر آتی۔ بس مختصر جملوں میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اسلام کو کربلا نے بچایا اور کربلا کو ان خواتین نے بچایا۔ اگر یہ خواتین نہ ہوتی تو کربلا ناشناختہ تھی، کوئی کربلا کو پہچان نہیں سکتا تھا کربلا کیا ہے۔ حسین خواتین کو ساتھ لے کر کے گئے اور حسین نے اس کام کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا کہ کربلا کے میدان میں فتح میں کروں گا، شام کے دربار میں جا کر فتح کا اعلان زینب و ام کلثوم کریں گی۔
وہی دربار جہاں سے امام مظلوم کے قتل کا حکم دیا گیا تھا، زینب کہہ رہی ہے کہ اب یہیں پر اپنے بھائی کا ماتم کر کے جاؤں گی۔ یہ جو ماتم ہوا ہے شام میں، یہ حسین کی فتح کا اعلان ہے، حسین کی فتح کا اعلان ہے ماتم۔ یہ جملہ بدل دوں، یزید کی شکست کا اعلان ہے یہ ماتم۔ حسین کی فتح کا اعلان کیا ہے نیئر بھائی؟ حسین کی فتح کا اعلان کیا ہے؟ بازار شام سید سجاد اسیری کی حالت میں سامنے سے دشمن آتا ہے، کہتا ہے کہ دیکھا تم کو اس مارکے میں کس طریقے سے شکست حاصل ہوئی؟ کہا کہ نہیں، غلط فیصلہ کیا ہے۔ کہا کیوں؟ کہا کہ فتح و شکست کا معیار تو نے نہیں پرکھا۔ کہا بات سمجھ میں نہیں آئی۔ کہا بات اس وقت سمجھ میں آئے گی جب اذان کے وقت اذان ہوگی، جب اذان کی آواز کانوں میں آئے تو سمجھ لینا کہ بنی ہاشم جیت گئے، یزید ہار گیا۔ تو اذان حسین کی فتح کا اعلان، ماتم یزید کی شکست کا اعلان، دونوں چیزیں جمع ہو گئی ان خواتین کے درمیان۔ انہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ، وقت کی پابندی کے ساتھ اپنی نمازوں کو قید خانوں میں ادا کیا، اور جب وقت آیا حسین کا ماتم کیا، دونوں چیزوں کو خواتین نے ایک جگہ جمع کر دیا، ماتم بھی نماز بھی۔ ایک ماتم، ایک نماز، اور کائنات کو ایک پوری سیرت دے دی کہ دیکھو اے مسلمانوں، اگر حسین کی فتح کا جشن منانا چاہو تو مسجدوں میں جا کر کے نماز ادا کرو، اور اگر یزید کی شکست کو یاد کرنا چاہو تو فرش عزا بنا کر کے بیٹھ جاؤ۔ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے۔ دوستو بس یہ میسج دے کر کے بات تمام کرتا ہوں۔ میرے بعد بہت سے مقررین یہاں پر موجود ہیں، میرے محترم ہیں، میرے بزرگ ہیں۔ دونوں چیزیں، ماتم، نماز، ایک یزید کی شکست کا اعلان، ایک حسین کی فتح کا اعلان۔ بڑی خوبصورت ہے وہ نماز جو ماتم کرنے کے بعد پڑھی جائے۔ بڑی خوبصورت ہے وہ نماز جو ماتم کرنے کے بعد پڑھی جائے، اور بڑا خوبصورت ہے وہ ماتم جو نماز ادا کرنے کے بعد کیا جائے۔ کیا پیغام دیا! یہ میرا پیغام نہیں ہے، یہ ان خواتین کا کردار ہے جن کو حسین نے ذمہ داری سپرد کی تھی۔ میرے دوستو، میرے بزرگوں، میرے جوان بھائیوں، حسین علیہ السلام کے قیام میں خواتین نے وہ کردار ادا کیا ہے کہ قیامت تک اس کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ہم سب کو مل کر کے خواتین کے اس کردار کو دنیا میں عام کرنا چاہیے، بے شک، تاکہ آنے والی ہماری نسلیں اس کردار کو پہچانے، اور جب جب دین پر وقت آئے وہ آگے بڑھ کر کے اپنے اس کردار کو پیش کریں اور دین کی حفاظت کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ، بہت مکمل اور بہت مربوط اور بہت بے شک۔ اس سے بھی لالچ بڑھ جاتی ہے کہ میں بھی یہ پیش کر دوں، میں بھی یہ پیش کر دوں، میں بھی یہ پیش کر دوں، لیکن دامن وقت میں گنجائش نہیں رہ جاتی۔ جیسے کہ میرے بعد ابھی تقاریر ہیں، جیسا کہ عباس رضا نیّر صاحب نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیا، چونکہ جناب نے عظیم خواتین کے سلسلے سے گفتگو کی،
خصوصی طور سے جناب زینب سلام اللہ علیہ، جناب کلثوم سلام اللہ علیہ کے لیے۔ تو میں چاہ رہا ہوں کہ جناب زینب سلام اللہ علیہ ارشاد اس سلسلے سے پیش خدمت کر دوں۔ ملاحظہ فرما لیں، ایک بار بلند آواز میں درود بھیجیں تاکہ میں ملاحظہ فرمایا میں دو مطلب اور دو شعر کے آغاز کر رہا ہوں۔ یہ راز شام کے دربار میں کھلا زینب، راز شام کے دربار میں کھلا زینب۔ ثانی مثال سنیں گے، راز کیا ہے؟ یہ راز شام کے دربار میں کھلا زینب کہ تیرا جہاد ہے اسلام کی بقا زینب، تیرا جہاد ہے اسلام کی بقا زینب، یہ راز شام کے دربار میں کھلا زینب، تیرا جہاد ہے اسلام کی بقا زینب۔ ملاحظہ فرمائیں یہ یوم حسین اور اجتماعی شکل جو ہے یہاں غلامان کی، اس پس منظر میں ایک مسئلہ اور سماعت فرما لیں، ایک لفظ سے مرتب ہوا ہے اور شاید نثر کے سلسلے سے یہ منظم جو ہے ہمارا مسئلہ یہ کارگر ثابت ہو جائے۔ ملاحظہ فرمائیں گے صاحب نظر اس لیے پیش خدمت کر رہا ہوں، تیرا جہاد ہے اسلام کی بقا زینب، کہ عزا کا فرش جو تو نے بچھا دیا زینب، دلوں میں ہو گئی تعمیر کربلا، سنیں گے بھیا، دلوں میں ہو گئی، دلوں میں ہو گئی تعمیر کربلا زینب۔ ملاحظہ فرمائیں میں تمہیدی گفتگو بھی ایسے موقع پہ نہیں کرتا ہوں، لیکن محمد علی شبیر وارفی صاحب پر نظر پڑ گئی، تو ابھی سفر کے مہینے میں ملاقات رہی شبیر صاحب سے اور ساتھ رہا اور ایک ہی جگہ قیام رہا، حبیر خادم شبیر کا اور شبیر صاحب کا بھی۔ یہ محمد علی شبیر ہیں اور میں خادم شبیر ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں یہ شعر پیش خدمت کر رہا ہوں، تاریخ پس منظر ملاحظہ فرمائیں، دلوں میں ہو گئی تعمیر کربلا زینب۔ ملاحظہ طالب دوام شعر سماعت فرمائیں گے کہ نکالے شام میں یوں حق کے راستے طولے، ساری مثال سنیں گے، نکالے شام میں یوں حق کے راستے طولے، یزید بھول گیا اپنا راستہ، واہ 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 زندہ باد خادم، یزید بھول گیا اپنا راستہ
زینب اور صدا یہ دلوں میں ہو گئی تعمیر کربلا زینب ملطف کر رہا ہوں شعر ملازمہ یہ آخری سلسلے کا 2-3 شعر اور دلوں میں ہو گئی تعمیر کربلا زینب اور صدا یہ آتی ہے دنیا کے گوشے گوشے سے نہ مٹ سکے گی تیرے بھائی کی ادا زینب نہ مٹ سکے گی تیرے بھائی کی ادا تعمیل حکم میں تو پیش خدمت کیے دے رہا ہوں ورنہ میں نے اپنی ڈیوٹی ختم کر دی تھی. بہرحال حکم کی تعمیل اس لیے ہے کہ جلد الزام لگ جاتا ہے اس دور میں مغرور ہونے کا. اس لیے پیش خدمت کیے جا رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے کہ پیغمبروں کو زمین پر اتار لیتے ہیں. یہ مثال طرح ہے ایک مسالنے کا, اسی کے فرمائشی تو پیش خدمت کر رہا ہوں. اسی کے لیے نا پیغمبروں کو زمین پر اتار لیتے ہیں. درود بیان بلند کیجئے تو میں پیش خدمت کروں. پھر ایک بار درود بھیجیں, مسئلہ ذہن نشین نہیں ہو رہا. چلیے یہیں سے پیش خدمت کیے دے رہا ہوں. پھر ہمارے تاج کانپوری صاحب اور چونکہ برادر خود ہیں اور 3 رشتے ہیں میرے ان سے, تو صاحب کہنے کے بعد سلمہ بھی کہہ سکتا ہوں. اس لیے کہ برادر خود ہیں, اس لیے میں پیش خدمت کیے دے رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے میں سے یاد آ گیا پیغمبروں کو زمین پر اتار لیتے ہیں. مطلب ملاحظہ فرمائیں گے خصوصی طور سے نظر کروں پر نہیں صاحب تمہیدی کوئی ادبی گفتگو نہیں ہے نظم کے سلسلے سے, اس لیے کسی موقع پر. اور اب ملاحظہ مسئلہ دیکھیں گے, سماعت فرمائیں گے کہ جو مشکلوں میں علی کو پکار لیتے ہیں. پیشانی میں شاہ سنیں گے تاریخ ہو بھیا, میں نے ہر نبی کی مدد کی ہے مولا متقیان. جو مشکلوں میں علی کو پکار لیتے ہیں تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جو مشکلوں میں علی کو پکار لیتے ہیں وہ ڈوبتی ہوئی کشتی ابھار لے. وہ ڈوبتی ہوئی کشتی ابھار لیتے ہیں. جو مشکلوں میں علی کو پکار لیتے ہیں وہ ڈوبتی ہوئی کشتی ابھار لیتے ہیں. علمداری کا منصب کوئی معمولی منصب نہیں ہے.
اور علم کا پا جانا یہ بھی معمولی بات نہیں ہے، اور علم مردوں کو ملتا ہے، نامردوں کو نہیں ملتا ہے۔ یہ تاریخی جملے میں خدمت کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں کہ علم کو بدو تین شیر کی زحمت سماعت ہے، ملاحظہ فرمائیں گے بھیا، علم کو لے کے وہی بھاگتے ہیں میدان سے، ساری مثال سنیں گے بھیا، علم کو لے کے وہی بھاگتے ہیں میدان سے، جو آستی کو چڑھا کر اتار لے۔ یہ محاورہ سنیں، جو یہ محاورہ ملاحظہ فرمائیں گے۔ علم کو لے کے وہی بھاگتے ہیں میدان سے، جو آستی کو چڑھا کر اتار لیتے ہیں۔ بس 2 اشعار کی زمین سماعت 30-32 اشعار ہے، مگر بس 2 اشعار۔ ملاحظہ فرمائے صاحب نظر ہے، اور اراکین کا حکم ہوتا ہے، حکم کی تعمیل میں چلا آتا ہے، چاہے وہ کسی ذریعے سے آئے یا اپنے پاؤں سے آئے، یہ حکم معیاری ہوتا ہے۔ اس لیے پہلے 2 اشعار کی زحمت سماعت میں جو آستی کو چڑھا کر اتار لیتے ہیں، کلیہ سماعت فرمایا کہ نہیں وہ جاتے کسی بادشاہ کے در پر، نہیں وہ جاتے کسی بادشاہ، ساری مثال سنیں گے، نہیں وہ جاتے کسی بادشاہ کے در پر، علی کے در پر جو دامن پسار لے، علی کے نہیں وہ جاتے کسی بادشاہ کے در پر، علی کے در پر جو دامن پسار لیتے ہیں۔ ملاحظہ فرمائیں، ظاہر ہے کہ پروردگار عالم ایک مخفی خزانے کے طور پر اپنی بات کہی، اور اس نے کہا میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو معلوم یہ ہوا نتیجے کے طور پر کہ اللہ بھی خواہش رکھتا ہے اپنے پہچانوانے کے سلسلے سے، تو ہر ذاکر، ہر مقرر، ہر شاعر اپنی پہچان بنانے کا ایک مقصد رکھتا ہے۔ ملاحظہ فرمائیے، یہ آخری شعر پیش خدمت کر رہا ہوں، صاحب حضرات ہیں اور ہمارے مقررین حضرات جو بیٹھے ہیں ان کی خدمت میں خصوصی طور سے ملاحظہ فرمائیں گے۔ عباس صاحب یہ شعر سنیں آخری، نہیں وہ جاتے کسی بادشاہ کے در پر، علی کے در پر جو دامن پسار لیتے ہیں، اور کہا یہ ازرق شامی سے رن قاسم نے، نگاہ ملتے ہی ہم سر اتار لے، نگاہ ملتے ہی ہم سر اتار لیتے ہیں۔ کہا یہ ازرق شامی سے رن قاسم لے، نگاہ ملتے ہی ہم سر اتار لیتے ہیں۔ جو مشکلوں میں
अली को पुकार। पहले 4 मिसरे नज़ीर बाखरी के पेश करता हूँ, जहाँ तक मुझे लेके जाना है आपको। मीर नज़ीर बाखरी कहते हैं, कौन कहता है कोई प्यासा कभी जीता नहीं, कौन कहता है कोई प्यासा कभी जीता नहीं, आईना पानी को रखता है मगर पीता नहीं, कत्ल करने आए थे जो हजरत शब्बीर को, कातिलों के हाथ में कुरान था गीता नहीं, कातिलों के हाथ में कुरान था गीता नहीं। आप लोग बहुत समझदार लोग हैं, बहुत आगे तक जा रहे हैं। यानी कुरान पढ़ने वालों ने इमाम हुसैन को कत्ल किया, गीता पढ़ने वाले उनकी मदद के लिए पहुंचे। मैं पूरी तारीख आपके सामने नहीं पेश करना चाहता, आप सब जानते हैं। यज़जरद की बेटी हजरत शहरबानो, उनकी एक बहन, जो यहाँ पे हर्षवर्धन का वो पूरा सिलसिला, चंद्रगुप्त मौर्य का पूरा सिलसिला, उस रिश्ते की वजह से शायद हिंदुस्तान की ज़मीन को इमाम हुसैन से जो मोहब्बत रही और इमाम हुसैन को हिंदुस्तान की ज़मीन से मोहब्बत की जो खुशबू आई कि उन्होंने यहाँ आने की तमन्ना की। शब्बीर ने कहा था, जाने दो हिंद मुझको शेखी ज़बान पर था, नामे नेहा हमारा, शायद इसीलिए तो इकबाल ने कहा था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। और उसके बाद जब करबला के क़याम की बात आती है, चूँकि इमाम हुसैन के क़याम के अग़राज़ व मक़ासिद पर यहाँ बड़ी गुफ्तगू हो रही है, तो हज़रत मुख्तार सक़फ़ी ने वहाँ पे इंतकाम के लिए आवाज़ बुलंद की, क़याम किया और कई क़याम हुए। उसी में एक क़याम हज़रत ज़ैद शहीद का है। सिलसिला ज़ैदिया से नदीम अब्बास ज़ैदी साहब यहाँ मौजूद हैं। उनसे जो हिंदुस्तान की ख़राबत थी कि उनकी माँ सिंध से ताल्लुक़ रखती थी और बीबी पाक दामन का रोज़ा आप देखें, उस वजह से सादात ज़ैदिया जब वहाँ कत्ल आम होने लगा तब वो हिंदुस्तान की तरफ आए। और इस वक्त राजा दाहिर मुझे याद आ रहा है, जी चाहता है कि उसकी आत्मा को मैं इस वक्त सलाम करूं कि किस जज्बे के साथ में जब राजा दाहिर ने सादात ज़ैदिया को पनाह दी। तारीख़ आपकी है, पेश मैं कर रहा हूँ इस वक्त। तो उस वक्त मोहम्मद इब्न क़ासिम को भेजा गया कि सादात को क्यों पनाह दी है, इसलिए उसको कत्ल कर दिया जाए। चुनांचे उसने उस पर हमला किया, मगर राजा दाहिर ने अपने प्राण को कुर्बान कर दिया, अपने राज को कुर्बान कर दिया, मगर एक भी सादात को शहीद नहीं होने दिया। बल्कि उनको 2 रियासतें उस वक्त हिंदुस्तान में थी, एक रियासत राजा दाहिर की थी और एक कन्नौज की थी। तो उसने कन्नौज में सादात को भेज दिया, मगर किसी को जख्म नहीं आने दिया, खुद अपनी जान पे खेल गया, अपने आप को कुर्बान कर दिया। इन हिंदुओं को मैं सलाम करता हूँ। वहाँ के बाद जब सिलसिला हमारी रियासतों में, राजा ग्वालियर ने एक चराग को टिमटिमाती हुई लौ की शक्ल में देखा, बुढ़िया के पास गया, ये क्या है? पूरा शहर आंधी और तूफान की और जलजलों की नजर हो गया, ये एक चराग की लौ आज तक नहीं बुझी। उसने कहा, ये बाबा हुसैन के ताजिए पे रखे हुए दिए की लौ है जो तुम्हारे महल से नजर आ रही थी। महल विध्वंस हो गया, ध्वस्त हो गया, धूल धूसरित हो गया, मगर वो चराग की लौ अब तक सलामत है। इसने कहा, यहाँ हुसैन का अज़ा खाना बनेगा, रोज़ा बनेगा। और फिर राजा ग्वालियर ने वहाँ पे अज़ा खाना बनाया। राजा इंदौर ने जो ताज़ियादारी कायम की थी, आज भी सरकारी अज़ादारी वहाँ पे कायम है। और हम जब देखते हैं तमाम हिंदू राजाओं ने जिस तरीके से मोहब्बत से इमाम हुसैन को सलाम किया, इसलिए कि ये भारत का दर्शन था। त्याग, तपस्या, बलिदान, ये 3 हमारे आदर्श हैं, ये हमारा दर्शन है। और इस दर्शन के लिए जो 3 जुमले कहे, अस्तो माँ, सत्य माँ और उसके बाद तमसो माँ, सदगमया और मृत्यो माँ, ज्योतिर्गमया, ये तीनों जो दर्शन के हमारे पास उच्चारण करते हैं हम, उसके लिए अगर कहीं कोई चीज़ मिलती है अमली तौर पर, प्रैक्टिकल पर, फिलॉसफी को, हमारे हिंदू भाइयों के पास शब्द थे, मगर उन शब्दों के पीछे वो चरित्र नहीं था जो करबला में उनको नजर आया। इसीलिए हर हिंदू ने ताज़िए को सर पे उठाया। देखिए, माफ कीजिएगा, कहीं भी आपको एक जगह 14 करबलाएं नहीं मिलेंगी, मगर लखनऊ में 14 करबलाएं मिलेंगी। जब आप उनके इतिहास को, पन्नों को पढ़ेंगे, तो वो चाहे राजा जगन्नाथ हों, चाहे टिकैत राय हों, चाहे पड़ैन जी हों, और ये तमाम लोग हमारे हिंदू भाइयों ने 14 ऐसे हिंदू थे जिन्होंने लखनऊ की करबलाओं का पूरा इंतजाम देखा। हम लोगों ने मिलके भारत के इस इतिहास को लिखा है, जिया है, महसूस किया है। दरे सजदा कभी बदला नहीं है, अकीदा मेरा आवारा नहीं है, मेरे माथे की सुर्खी पर न जाओ, तिलक है, खून का धब्बा नहीं है। आज जो लोग कलमा पढ़ के कत्लेआम करते हैं,
वो कौन सी इस्लाम की तस्वीर पेश करना चाहते हैं। और हमारा वो हिंदू जो ताज़ियादारी करता है, इमाम हुसैन को सलाम करता है। मुझे अच्छा हुआ ताज भाई ने, वरना मैं वहाँ से 2 ही 4 जुमले बोल देता, मगर यहाँ पे आया तो 4 मिसरे मैंने आपकी खिदमत में पेश किए। हमारा वो, और यही नहीं बल्कि हिंदुस्तान से हमारा हिंदू भाई, हर हिंदू भाई पढ़ता है, हर हृदय में उतारा जाता, हर दिल में समा जाता। तो ये जो हमारे हिंदू भाइयों का जो मोहब्बत है, जो जज्बा है, और आज भी इमाम हुसैन के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस वक्त एक हुसैन डे में शामिल हुए हैं, सिर्फ कानपुर के, दूसरे किसी जलसे में तो नहीं गए। ये हमारा हिंदू भाई है जो सुबह को दिल्ली की मजलिस से होके आया, इस वक्त हुसैन डे के जलसे में है। एक वक्त में मुख्तलिफ शहरों में इमाम हुसैन को सलाम करने के लिए ये पहुंच रहा है। हम इस्तकबाल करते हैं। और आप इस शख्स के एहतराम को देखिए, ये स्वामी हैं, ये आचार्य हैं, लोग इनके पाँव छूते हैं, श्रद्धा रखते हैं, नमन करते हैं, इनका स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं, आगंतुकों की भीड़ इनके यहाँ लगी रहती है। मगर जब हुसैन डे के जलसे में आए तो अपनी खड़ाऊं और अपना जूता वहाँ दहलीज पे रख के आए हैं, पैदल चल के आए हैं। ये हमारा हिंदू है, वो मक्के का मुसलमान है जो रसूल के नवासे का कातिल हो गया। ये हिंदुस्तान का हिंदू है जो उसी हुसैन का कसीदा पढ़ने लगा। तशरीफ ला रहे हैं स्वामी नारंग जी, लखनऊ के सारंग जी, स्वामी सारंग जी तशरीफ ले आए हैं। चूँकि बहुत सारे नारंग भी हैं जो हुसैनी हैं, बहुत सारे हुसैनी पंडित हैं, नंद किशोर विक्रम से लेके गोपीचंद नारंग तक और हमारे सारंग तक सब लोगों ने करबला पर किताबें लिखी हैं। मुसलमानों को ये तौफीक कब होगी? नारे हैदरी। अज़मत इमाम हुसैन पर एक बार बुलंद सलवात। इतनी बुलंद सलवात पढ़ें जितनी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आपके दिलों में मोहब्बत है। कहीं ऐसा ना हो कि हम मौलवियों से एक ब्राह्मण जीत जाए। आवाज़ बुलंद, नारे हैदरी, हैदरी, नारे रिसालत, हुसैन, लब्बैक या हुसैन। आदरणीय डॉक्टर साहब, मेरे मित्र, मेरे छोटे भाई शब्बीर भाई और जो लोग मैं जिनको नाम से नहीं जानता हूं उनको मेरा अभिनंदन है। जो लोग पीछे खड़े हैं मेरी उनसे गुजारिश है कि वो बैठ जाएं। ये ज़िक्र हुसैन है, ये ज़िक्र हुसैन है। फर्श अज़ा पे बैठेंगे तो यहाँ से कुछ लेके जा पाएंगे। माइक वाले जो बंधु हैं थोड़ा सा बेस बढ़ा दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। देखिए आज हम मैं माफ़ी मांग लूँगा पहले ही, उर्दू मेरी भाषा नहीं है, फ़ारसी मेरी भाषा नहीं है। डॉक्टर साहब आप सब लोग बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, आपकी कौम बहुत पढ़ी लिखी है। अगर मुझसे कोई गलती हो जाए, मेरे अल्फाजों में गलती हो जाए तो मेरा भाव समझेंगे, और अगर कोई किसी भी नुक्ते में कमी होगी तो मुझे माफ़ कर देंगे। देखिए आज हम जिस अजीब शख्सियत के बारे में बात करने के लिए इस मजमे में आए हैं, उसका नाम लेने के लिए, उसका नाम सुनने के लिए और उसको समझने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक शर्त है, और वो शर्त है इंसान होना। जिंदाबाद। सिर्फ इंसान होना उसके लिए एक शर्त है। और मैं ये बात पूरे हक और दावे के साथ कह सकता हूं कि अहले बैत को वही समझ सकता है जो इंसान हो। जलसे में जितनी भी तकरीरें हुई, जो भी शेर व मसाइल आशार में सुन रहा था, वो बहुत ही मुफीद और मयारी थे। मैं उन सभी इंतज़ाम जिन लोगों ने किया, जिन्होंने अपनी मेहनत से इस जलसे को सजाया संवारा है, जिक्र करबला को सुना है और जिस दिलचस्पी के साथ समाअत फरमाया है, वो सभी काबिले दाद हैं, काबिले तारीफ हैं। और वो जो सभी लोग जो यहाँ पर बड़े बड़े जाकिर और हाकिम
उलेमा इकराम जिन्होंने जिक्र अहले बैत में हिस्सा लिया है वो भी काबिल तारीफ हैं और काबिल दाद हैं। मुझे यहाँ आकर बहुत ही खुशी महसूस हुई। मैं उस बादशाह, उस शहंशाह की बारगाह में मुझे आने का मौका मिला जिसके नाना रहमतुल आलमीन हैं और उस नाना के नवासे हैं शब्बीर व शबर, जिसकी मिसाल ना तो दुनिया में थी, ना है और ना होगी। इमाम हुसैन की शहादत सिर्फ एक कौम या फिरके के लिए नहीं थी, उनकी कुर्बानी किसी एक मजहब के लिए नहीं थी, उनकी कुर्बानी पूरी दुनिया या कहें कि पूरी इंसानियत के लिए थी। और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके परिवार की कुर्बानी की वजह से ही मैं यहाँ आप सभी के साथ इस हुसैन डे में और हुसैन डे के जश्न में शरीक होने के लिए यहाँ पे आया हूँ। मुझे फ़क्र है कि मेरे नाम के साथ हुसैनी लगा है। और ये गम में रोने की तमीज़ और जश्न मनाने का सलीका, गम में रोने की तमीज़ और जश्न मनाने का सलीका भी शायद मुझे इसी फर्शे अज़ा से ही मिला है। ये तारीखी जश्न है, अजीब व मोशान जश्न है, शहंशाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जश्न है। उस ऊपर वाले के मौजिए का नाम है हुसैन, कायनात के सबसे बड़े करीम का नाम है हुसैन, कायनात के सबसे बड़े शहंशाह का नाम है हुसैन। दुनिया के बादशाहों की इज्जत उस वक्त तक ही रहती है जब तक कि वो सामने जिंदा हों, पर हुसैन उस बादशाह का नाम है जिसकी कुर्बानी हुए सदियां गुजर गईं, पर उसकी बादशाहत रोज दिन पर दिन बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। मैं कोशिश करके कुछ आपके सामने पढ़ने की कोशिश करूंगा। खुशी से सर को कटाए कोई तो मैं जानूं, खुद अपने घर को लुटाए कोई तो मैं जानूं। बशर जहां में खुदा भी बने, नबी भी बने, हुसैन बन के दिखाओ तो मैं जानूं। न पूछिए कि क्या हुसैन है, खुदा के दी का ना खुदा, हर इब्तिदा की इब्तिदा, करम की इंतहा हुसैन है, करम की इंतहा हुसैन है जिसकी फिक्र करबला हुसैन वो दिमाग है जिसकी फिक्र करबला हुसैन वो दिमाग है। ये पंजतन की अंजुमन का पांचवा चिराग है, हसन का पहला हम सफर, अली का दूसरा पेसर, इमाम तीसरा हुसैन है, इमाम तीसरा हुसैन है। करे जो कोई हमसरी किसी की क्या मजाल है, करे जो कोई हमसरी किसी की क्या मजाल है, जहां में हर लिहाज से हुसैन बेमिसाल है, जहां में हर लिहाज से हुसैन बेमिसाल है। ये हो चुका है फैसला न कोई दूसरा खुदा, ये हो चुका है फैसला कि न कोई दूसरा खुदा, न कोई दूसरा हुसैन है, न कोई दूसरा हुसैन है। असीर शाम पर निगाह की तो हुर्मुला दिया, जो मर रहे थे उनको जिंदगी का गुर सिखा दिया। थी मौत हर तरफ जहां, खुला ये राज भी वहां। और राज क्या है
कि हयात बांटता हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है। करोगे गर मुखालिफत गमे हुसैन की यहाँ, करोगे गर मुखालिफत गमे हुसैन की यहाँ, वो हश्र होगा हश्र में अल-हफीज़ व अल्लमा। जहाँ भी छुपने जाओगे कहीं जगह न पाओगे, जहाँ भी छुपने जाओगे कहीं जगह न पाओगे, क्योंकि हर जगह मेरा हुसैन है। शहीद करबला का गम जिसे भी नागवार है, शहीद करबला का गम जिसे भी नागवार है, वो बदअमल है बदनसीब भी उसी पर बेशुमार है। अरे वो दुश्मने अज़ा तू मर जरा लहद में जा, पता चलेगा कि क्या हुसैन है। वाह वाह वाह। हुसैन है हुसैन है हुसैन है हुसैन है, हुसैन है हुसैन है हुसैन है हुसैन है, हुसैन ही हुसैन है, हुसैन बस हुसैन है। हुसैन है हुसैन है हुसैन है हुसैन है, हुसैन ही हुसैन है, हुसैन बस हुसैन है, बिना इला इला हुसैन है। मैंने कोशिश की थी एक छोटी सी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी जिसने इंसानियत को जिंदा रखने की ताकत दी। मैं समझता हूँ कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इतनी अजीम कुर्बानी नहीं दी होती तो दुनिया के हालात बहुत ज़्यादा बदतर होते, जिसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। आज दुनिया में जो इंसानियत और भाईचारे की झलक दिख जाती है, उसकी बहुत बड़ी वजह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी है, जो उन्होंने अपने खानवादे और दोस्तों के साथ दी। नन्हे नन्हे बच्चे शहीद हो गए, औरतों के सर से चादरें लूट ली गई, घरों में आग लगा दी यजीदियों ने, लेकिन इंसानियत को नहीं पार पाए और ना ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम को मार पाए। कुछ दो लाइनें हैं कि न मदरसे न मस्जिद न फ़लसफ़ा न कलाम, न मदरसे न मस्जिद न फ़लसफ़ा न कलाम, और सबूत हक़ के लिए बस हुसैन काफ़ी है। बस सबूत हक़ के लिए बस हुसैन काफ़ी हैं। और यजीदियत से जो इजहार बेजारी नहीं करते, वो कलमागो शरीयत से वफ़ादारी नहीं करते। और नज़र का नूर दिल का चैन कहते हैं, नबी भी अपनी इबादत का ज़ैन कहते हैं। और जो अपनी जान गंवा दे हिफाजत हक़ में, उसे दिल की लुगत में हुसैन कहते हैं। हुसैन तुम नहीं रहे, तुम्हारा घर नहीं रहा, मगर तुम्हारे बाद जालिमों का डर नहीं रहा। उठे जो कल्ब मशियत का मद्दा बनकर, जहान हक व सदाकत की एक सदा बनकर, माताए जज्बाए ईमान की बका बनकर, और भंवर में दीन की कश्ती का नाखुदा बनकर। हम उसी हुसैनियत के कायल हैं जिसने ज़माने में नेक काम किया है, हक़ की खातिर कुर्बान हो गए, पर जुल्म के आगे नहीं झुके। मुझे बहुत से लोग फेसबुक और सोशल मीडिया पर गालियां देते हैं कि मैं इस्लाम का ज़िक्र क्यों करता हूँ। मेरा उन सभी भाइयों को संदेश है कि जिस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को थोड़ा सा भी समझ जाओगे, तुम खुद उसकी बारगाह में नज़र आओगे, वाक़े करबला समझ जाओगे, तो तुम्हारे अंदर गलत और सही का फ़र्क करने का तजुर्बा आ जाएगा, और जुल्म न सहने की आदत आएगी, और सही वक्त पर हाँ और सही वक्त पे ना तभी कह पाओगे।
इंसान समझदार तो सभी हैं, पर दार्शनिक वही होता है जो थोड़ा अलग हटकर समाज को देखता है और भविष्य के बारे में सवाल जवाब करता है। ये जो आज अलगाव की भावना लोगों के मन में पनप रही है, क्या वो ठीक है? सियासत और चंद वोटों की वजह से समाज को बांटना क्या ठीक है? चंद गद्दार लोगों की वजह से बहुत सारे वतन परस्तों पर उंगली उठाना क्या ठीक है? चंद दहशतगर्दों की वजह से इस्लाम को बदनाम करना क्या ठीक है? देखिए मेरे भाइयों, ये सरासर गलत है। जो इस्लाम के नाम पर हैवानियत दिखाते हैं, ये बात और है कि शायद उन्हें इस्लाम की सही जानकारी ना हो, पर वो कुछ लोग जो ज़्यादा हिंदुत्व दिखाने के नाम पर हैवानियत करते हैं, वो भी गलत है। ऐसे लोग हर जगह हैं और मैं ऐसे हर एक गंदे जहन वाले शख्स की मुखालिफत करता हूँ। कोई देश, कोई भी समाज तरक्की तब तक नहीं कर सकता जब तक दुनिया में अमन ना हो। दुनिया के किसी कोने में अगर फसाद है तो उस फसाद से दुनिया का हर एक इंसान उससे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता। ऐसा नहीं है कि अगर इराक में झगड़ा हो रहा है तो हम उससे प्रभावित नहीं हैं। कोरिया बम लेके अमेरिका के पीछे घूम रहा है, अमेरिका कोरिया के पीछे घूम रहा है, तो उससे हम लोग प्रभावित नहीं होते, या कानपुर की जनता प्रभावित नहीं होती, या स्वामी सारंग प्रभावित नहीं होते। इसलिए भाइयों, आप सभी को मैं एक बात कहना चाहूँगा, और ये सिर्फ आप सभी को कि मेरे से अपील है कि सौहार्द बनाकर रखना हम सभी का कर्तव्य है। और सच ये है कि इसी में सबकी भलाई है। सबसे बड़ा धर्म है इंसानियत। उस धर्म को समझने की ज़रूरत है और समाज के नुमाइंदों को उसी इंसानियत की बात को समझाने की ज़रूरत है। मेरे से किसी ने कहा कि आप शांति की बात करते हैं, हम आपकी बात क्यों मानें? तो मैंने कहा कि शांति के रास्ते पे चलने के लिए खून बहाना बहुत ज़रूरी है। या तो आप सामने वाले का बहाइए या हक में अपना खून बहाइए। तो अगर मैं अपना खून बहा के अगर शांति की बात करता हूँ तो गलत क्या है? और मुझे इससे किसी का सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है। मेरी पीठ पे पड़ा हुआ छुरियों का निशान ना, वो अपनी गवाही खुद ब खुद देता है। मैं इंसानियत के लिए, मेरी एक स्वामी सारंग ग्लोबल पीस फाउंडेशन है, इससे मैं अमन की राह पर काम कर रहा हूँ, जो विश्व शांति और एटॉमिक हथियारों को पूरी दुनिया से ख़त्म करने का मैंने सोचा है कि मैं इसके ऊपर काम करूँ, एटॉमिक वेपन फ्री वर्ल्ड पे। हम अपनी जो आने वाली नस्ल है उसको समझाना चाहते हैं कि अपने पड़ोसी का ख्याल कैसे रखो। अगर हमने अपने बच्चों को ये सिखा दिया कि पड़ोस से अगर कोई आवाज़ आ रही है तो उस आवाज़ पे जाके उससे पूछ लो कि उसके पेट में दर्द है या उससे तकलीफ़ है या वो भूखा है, तो जिस दिन बच्चा पड़ोसी का ख्याल रख पाएगा तो उस दिन उसका पड़ोसी उसका ख्याल रखेगा और वो मिल के मोहल्ले वालों का ख्याल रखेंगे। और ऐसे ही करते करते जो हम लोग देश का ख्याल रखने की बात करते हैं, वो ख्यालात इंजेक्ट करने की समाज में ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, इसके ऊपर कभी आप अपने यहाँ कोई सेमिनार कंडक्ट कराइए। हमें जो विश्व शांति की प्रेरणा मिली वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिली, उनके बारे में सुनने और जानने से मिली। और ये कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अगर दुनिया समझ ले तो विश्व शांति कायम होने में वक्त नहीं लगेगा और दुनिया में हर तरफ खुशहाली होगी। देखिए, इमाम हुसैन किरदार इतना बड़ा है कि उसके बारे में जितना बोलिए वो कम है, जितना सोचिए वो कम है, जितना पढ़िए वो कम है। बोलते जाइए, ख़त्म नहीं होता, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। अल्लामा इकबाल का शेर है कि वह मशरक़ी पुकार हो या मगरिबी सदा, और मज़लूमियत के साज पे हैं दोनों हमनवा। मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शिक्षाओं से बहुत ही मुतस्सिर हूँ। मैं हकीर गुलाम इमाम हुसैन की शिक्षाओं पर अमल करने की कोशिश करता हूँ और उस शिक्षा से समाज में कैसे शांति लाई जाए। अभी डॉक्टर साहब ने कहा कि मैं जूते वहाँ उतार के आया हूँ, जबकि हकीकत ये है कि मैं जूते चप्पल पहनता ही नहीं हूँ। मैं जूते चप्पल पहनता नहीं हूँ और अन्न भी नहीं खाता हूँ, तो फ़कीर हूँ आपके सामने। देखिए, मेरी कोई हैसियत नहीं कि मैं इनके बारे में कुछ कह सकूं। और हुसैन डे तो एक बहुत बड़ी चीज़ है।
हुसैन जहाँ से शुरू होता ना पहला वर्ड, चाहे उर्दू इधर से लिखिए या हा लिखिए या एश से शुरू करिए, मेरी औकात के बहुत बाहर का है वो। और मैं आप सब लोगों को, आपने मेरे को सुना और मेरे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि मैं डॉक्टर साहब की सदारत में मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। मेरे भाई, ये देखिए स्पीकर जो हैं वो सारे बोल के जा चुके और एक बेहतरीन स्पीकर आपके सामने वो बैठे हैं। मेरे पास, मुझे इस 4 पेजों को पढ़ने के लिए आप विश्वास करिए कि मुझे 4 दिन जागना पड़ता है, तब मैं कहीं से ढूंढ के ला पाता हूँ। तो मेरा आप सबको प्रणाम है।